کہ ہمارے درمیان صوبہ پنجاب کے ایک نامور عالم دین، سماجی کارکن، انتہائی متحرک اور فعال انسان جو حالات زمانہ پر بھرپور نگاہ رکھتے ہیں اور جن کی شخصیت اپنوں میں بیگانوں میں خوب متعارف ہے، انہیں مسلموں میں، غیر مسلموں میں، سکھوں میں، عیسائیوں میں بڑی دلچسپی سے سنا بھی جاتا ہے، ان کے لیکچر آپ نے خوب سنے ہوں گے، آف لائن بھی اور آن لائن بھی، کم عمری میں مالک نے، ایشور نے انہیں بڑا مقام عطا کیا ہے۔ میری مراد ہے جناب مولانا انور امرتسری صاحب سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحاب اجمعین۔ حضرات گرامی، آج کا پروگرام حق کی آواز ٹرسٹ کی طرف سے اور آپ لوگوں کی موجودگی میں آغاز ہوا ہے۔ ابھی ہمارے کچھ مہمان یہاں تشریف فرما ہے اور کچھ چند لمحوں میں آنے والی ہیں۔ حق کی آواز ٹرسٹ کے جو ادھیکش ہیں جن کا نام نامی اسم گرامی بھائی سجاد صاحب ہے، ہم لوگ انہیں بھائی بولتے ہیں، کام بھی ان کا بھائی جیسا ہی ہے، ہم لوگوں کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر، کندھے سے کندھے ملا کر ہر دکھ سکھ میں کھڑے رہتے ہیں۔ بھائی سجاد صاحب کا جو کام ہے اور ان کے ساتھیوں کا جو کام ہے، چار سال سے ہم لوگ بخوبی جانتے ہیں۔ انہوں نے جو کام انجام دیا، انشاءاللہ العزیز اس لدھیانہ کی سرزمین میں، تاریخ میں ان کے اس اچھے فعال کو لکھا جائے گا۔ آج یہ حق کی آواز ٹرسٹ غریبوں، مظلوموں، بیچاروں کے لیے ایک مسیحا بن کے ابھرا ہے۔ حق کی آواز ٹرسٹ کے بارے میں میں یہ بتاتا ہوں کہ جس وقت لوگ پریشان حال میں تھے، باپ بیٹے سے دور ہو رہے تھے، ماں بیٹی سے دور ہو رہی تھی، اس مہاماری کے عالم میں اس وقت اس حق کی آواز ٹرسٹ نے جو کام انجام دیا، لوگوں کے گھر گھر گئے، راشن رقم میں جہاں تک ہو سکے انہوں نے مدد کی، ہاسپٹلوں سے اور جہاں لوگ پھنسے ہوئے ہیں وہاں
मरीजों को भी निकाला, मुर्दों को भी निकाला, जहां उनका इलाज सही होना था, जहां उनको जिस चीज की जरूरत पड़ी, हक की आवाज ट्रस्ट ने सारा कुछ मुहैया करके अपना तन और मन और धन सब सर्व किया। और हमारे बीच अभी भारत के मशहूर शायर शम्स तबरेज साहब, तबरेज हाशमी साहब तशरीफ लाए हुए हैं। हम लोग पुरजोर तरीके से उनका इस्तकबाल करते हैं। हक की आवाज ट्रस्ट की तरफ से उन्हें मुबारकबाद पेश करते हैं कि हक की आवाज ट्रस्ट की दावत पे वो लब्बैक कहते हुए यहां तशरीफ लाए हैं। तो हजरात गिरामी, मैं सज्जाद भाई को और उनके साथियों को बखूबी अच्छी तरीके से जानता हूं और जो भी काम वो अंजाम देते हैं खुलूस के साथ देते हैं। इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम बल यंजुरु इला आमालिकुम व कुलूबिकुम। कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता बल्कि तुम्हारे आमाल और दिलों को देखता है। इन्होंने जो काम भी किया इसमें जर्रा बराबर भी दिखावे के लिए नहीं किया। इन्न अखवफ मा अखाफ अलैकुम अश्शिर्कुल असगर कालू अमर शिर्कुल असगर या रसूल अल्लाह قال الريا। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे तुम में से सबसे ज्यादा जिस बात का डर है वो शिर्क असगर है। तो हजरत सहाबा किराम ने अर्ज किया कि शिर्क असगर किसे कहते हैं ए अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अर्रिया रिया यानी दिखावे। और हक की ट्रस्ट हक की आवाज ट्रस्ट जो काम कर रहे हैं गरीबों के लिए और लाचारों के लिए मजलूमों के लिए हर जगह अपनी आवाज को बुलंद कर रहे हैं और बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। मेरी तरफ से यही दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस ट्रस्ट को मजीद तरक्की से नवाजे और सज्जाद भाई और उनके साथियों को इसी तरीके से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की अल्लाह तौफीक दे। आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।